इंशाल्लाह अब इसी पार्ट को आगे लेके चलते हैं। यहाँ पे अब हम देखेंगे कि कैसे हमने जो है इस मुरक्कब इशारी को कन्वर्ट करना है जुमला इस्मिया में, और उसके लिए हमें क्या करना होगा। हमने ये करना है कि सबसे पहले हमने जो है इसकी जो देखते हैं कि इसकी हमने चेंजिंग कहाँ लेकर आनी है। एक चीज हम जो है सिर्फ एक तब्दीली लेकर आएंगे, ओनली वन चेंज, और वो चेंज लेकर आएंगे वसत में। और मैं पहले भी जिस तरह आपको कह चुकी हूँ कि आप साथ साथ आप लोग भी देखा करें, खुद ऐसे समझे कि आप बोल रहे हैं, पूरा फुल पार्टिसिपेट कर रही हैं आप सब। तो आप मैंने जब कहा कि सिर्फ एक तब्दीली, तो आप खुद साथ में बोलें कि वुसत में तब्दीली होगी। अब अगला पॉइंट आप खुद समझ जाएं कि अगली वुसत में दो जुज हैं, तो कौन सा जुज तब्दील होगा, तो आपने साथ साथ बोलना है, ठीक है। तो अब तब्दीली वुसत में जो है जुज में आएगी अशजरातु जो है, इसको हम तब्दील करेंगे। ये इस वक्त मारिफा है, इसको हमने नकिरा करना है। नकिरा करेंगे तो ये बन जाएगा शजरातुन। और अब हमें कैसे पता चला कि ये नकिरा में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि इसके ऊपर आ गई है तनवीन, और इसका शुरू में जो अल है वो ड्रॉप हो चुका है, वो खत्म हो चुका है, जो कि इलामत थी, अल जो अलामत थी मारिफा होने की, वो हट गई है। तो अब ये हो जाएगा नकिरा। तो ये दरख्त है, अब जो है ये पूरा जो इस तर्जुमा है ये चेंज हो जाएगा। उससे पहले हम इसके जूस को जो है वो चेंज करते हैं। जो तिल का है, जो इसम इशारा होने के साथ साथ अब जो है ये, क्योंकि मुरक्कब इशारी नहीं रहा, मुरक्कब इशारी नहीं रहा, क्योंकि इनका एग्रीमेंट टूट चुका है, अब ये मुरक्कब इशारी में फॉल नहीं करता। तो अब ये बन जाएगा मुब्तदा। जो जो इसम इशारा था ये हो गया मुब्तदा। और जो मुशारुन इलैह है वो भी बिल्कुल, वो तो इसम इशारा तो एटलीस्ट इसम इशारा रहेगा, उसको जब भी कहीं भी कुरान पाक में वो हमें मिले हम उसको कहेंगे ये इसम इशारा है। इसम इशारा होने के साथ साथ वो क्या होगा, कभी वो मुब्तदा बन के आ सकता है, कभी कुछ और बन के आ सकता है। अभी हम चूंकि जुमला इस्मिया को सीख रहे हैं, तो अभी आपके जहन में होना चाहिए कि ये मुब्तदा इस वक्त बन रहा है क्योंकि ये जुमला इस्मिया में कन्वर्ट हो गया है। और जब ये मुरक्कब इशारी था तो भी ये इसम इशारा कहलाता है। तो मुशारुन इलैह अलबत्ता सिर्फ मुशारुन इलैह जो है ना तभी आता है जब मुरक्कब इशारी हो, जब नाकिस मुरक्कब बन रहा हो, तो उसी वक्त सिर्फ उसको कहा जाएगा कि ये मुशारुन इलैह है। इसके अलावा मुशारुन इलैह को जो है ना जुमला इस्मिया में उसका कोई मुकाम नहीं है, वो अब बन जाएगा खबर। जो मुशारुन इलैह है ये बन जाएगा खबर। अब मुब्तदा और खबर हो गए, तो अब हमने इसका तर्जुमा जो है कंप्लीट तर्जुमा करना है। तो अब बन जाएगा कि ये दरख्त है, और ये नहीं होना चाहिए यहाँ पे वो होना चाहिए, तिल का था, तिल का की वजह से यहाँ पे वो होना चाहिए, बाय मिस्टेक मुझसे यहाँ पे ये लिखा गया है, नोटिस नहीं किया मैंने। वो होना चाहिए वो दरख्त है, ठीक है। क्योंकि हाज ही यहाँ पे नहीं है बल्कि तिल का है, और तिल का जो है ये दूर का इशारा है, तो यहाँ पे वो होना चाहिए। ये टाइपिंग मिस्टेक हुई है मुझसे। अब ये जो वो दरख्त है ये बन जाता है पूरा जुमला इस्मिया, एक मुकम्मल जुमला, कंप्लीट सेंटेंस, और उसको कहेंगे जुमला इस्मिया। मुरक्कब इशारी जो है इस तरह कन्वर्ट हो गया जुमला इस्मिया में, एक तब्दीली करने से। बिल्कुल देखिए तब्दीली भी वही है जो मुरक्कब तौसीफी में थी। मुरक्कब तौसीफी में भी हमने दूसरे जुज को जो था उसको नकिरा किया था। और अगर वो मुरक्कब तौसीफी जो था वो नकिरा था पूरा का पूरा, अगर तो हमने पहले जो उसको मार्फा कर दिया, तो वो मुरक्कब जुमला इस्मिया बन जाता है। तो इस तरीके से जो है ना वुसत को चेंज करना पड़ता है। अब हम जो है कुरान पाक की आयत से थोड़ा उसको देखते हैं इंशाअल्लाह। के आयत चले अगली स्लाइड पे है। अभी मेन ये है कि मारिफा प्लस मारिफा ये बनेगा मुरक्कब नाकिस, ठीक है, क्योंकि मुरक्कब इशारी के दोनों जुज मारिफा होते हैं। और मारिफा प्लस नकिरा जो है ये बन जाएगा मुरक्कब ताम जुमला इस्मिया। अब यहाँ पे मैंने जो है दो जो लिखी है फ्रेज टाइप लिखे हैं। अब हम इसको देखते हैं कि कौन सा मुकम्मल है और कौन सा मुकम्मल नहीं है। पहला है हा उलाई अल मुमिनूना, हा उला इल मुमिनूना, ये मोमिन। सिर्फ इतना सी बात, दोनों देखे मारिफा हैं, तो अब हम इसको कह रहे हैं ये मोमिन। जबकि दूसरी तरफ जो है हाउलाई मुमिनूना, यहाँ पे मुमिनूना के साथ अल नहीं लगा हुआ,
मुमिनूना के साथ अल नहीं लगा। तो अब हो गया पहला जुज मारिफा, दूसरा जुज नकिरा। तो अब यहाँ पे पूरा इसका मायने जाएगा और ये होगा ये मोमिन है। अब है मैंने रेड कलर में इसलिए किया, ये बताने के लिए कि ये कंप्लीट सेंटेंस है, ये जुमला ताम है, मुकम्मल बात को कर रहा है, इस है की वजह से बात मुकम्मल हो गई। और ये जो है इस तरह लगाते हैं हम लोग, ये हमारी उर्दू जुबान में तो लिखा जाता है, अरबी जुबान में ये नहीं, ये अल्फाज नहीं है और है के लिए अल्फाज नहीं है, वो वजूद पाता है मारिफा और नकरा से। वहां पे मारिफा और नकरा का हिसाब है, जिसे हम ये तर्जुमा करते हुए है या है लगाएंगे, इंग्लिश में इज आर जो लगाते हैं, इसी तरह इंग्लिश में इज आर है, अरबी में इज आर, इन इस तरह के कोई बाकायदा लफ्ज नहीं है, सिर्फ वसत को तब्दील करेंगे तो ये मफहूम पैदा हो जाएगा इज आर का या है का। जिन्स के लिहाज से अब हम देखते हैं इन दोनों को कि ये दोनों, ये भी मुजक्कर है तो वो जो दूसरा है वो भी मुजक्कर है। ग्रीन वाला जो है अदद के लिहाज से जो है जमा है, तो येलो वाला भी जमा है। एराब में जो है ग्रीन वाला जो कॉलम है वो रफा हालत में है, तो येलो वाला भी रफा हालत में है। अभी तक आप देखें कि ग्रीन कॉलम्स और जो येलो कॉलम्स है बिल्कुल सेम चल रहे हैं, दोनों ही तरफ मुजक्कर मुजक्कर, दोनों ही तरफ जमा जमा, दोनों ही तरफ रफा रफा। वसत में आप देखें कि ग्रीन वाला जो पार्ट है, यहाँ जो वसत है ना, यही अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। वसत से ही पता चलेगा कि कौन सा इनमें से जो है वो मुरक्कब नाकिस है और कौन सा इनमें से मुरक्कब ताम है, किसका हम तर्जुमा अधूरा करें और किसका तर्जुमा हम मुकम्मल करें। ठीक है, तो अब जो ग्रीन वाला है वो दोनों लफ्ज जो है मारिफा है, दोनों मारिफा हो गए, तो इसका मतलब है कि ये मुरक्कब इशारी है, नाकिस है। ठीक है, इसके बरक्स जो येलो वाला पार्ट है उसमें पहला हा उलाई तो मारिफा है, लेकिन मुमिनूना नकिरा है। अब मारिफा प्लस नकिरा, ये इंडिकेशन है कि ये मुकम्मल जुमले की एक हमें निशानी मिल रही है कि ये मुरक्कब ताम है, जुमला इस्मिया है। ठीक है, तो वसत इस लिहाज से देखें कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। इसी चीज को अब हम एक डिफरेंट एंगल से देखते हैं। उलाइकल कौम, वो कौम, और एक है उलाइका कौमुन, वो कौम है। ठीक है, तो अब आप लोगों ने तर्जमे से भी आप लोगों को आइडिया हो, क्यों मैंने तर्जमा साथ लिख दिया है, तो आप लोगों को खूबी बाखूबी अंदाजा अभी से ही हो गया होगा कि कौन सा मुरक्कब नाकिस है और कौन सा मुरक्कब ताम है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबको रीजन भी पता चली होगी कि क्या रीजन है इन दोनों के बीच में, जिसकी वजह से एक मुरक्कब नाकिस है और एक मुरक्कब ताम है, एक मुरक्कब इशारी तो दूसरा जुमला इस्मिया। तो वो वजह भी मुझे ऐसे लगता है कि इंशाल्लाह आपको समझ लग गई होगी, लेकिन हम कर भी लेते हैं। उलाइकल कौम, ये दोनों क्या है, मारिफा प्लस मारिफा, दोनों मारिफा, उलाइका भी मारिफा, अल कौम भी मारिफा। तो इस वजह से ये दोनों जो है ये मुरक्कब इशारी है। अब उसके बरक्स जो दूसरा येलो वाला पार्ट है उसमें उलाइका तो मारिफा है लेकिन कौमुन नकिरा है, तो मारिफा प्लस नकिरा इज इक्वल टू मुरक्कब ताम जुमला इस्मिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये भी कंप्लीट हुआ। अब मैं चाहती हूँ कि कोई सिस्टर मेरे साथ आए जो पार्टिसिपेट करें इसको। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर, जी आप मुझे ये बताएं, जी। ये जो आपके राइट साइड पर है हम्म। हाजल बैतू, जी। हाजा जो है ये मारिफा है या नकरा? मारिफा है। मारिफा है। अल जी, बैतू मारिफा है या नकरा? वो भी मारिफा है। वो भी मारिफा है। तो जी। अब आपको क्या लगता है कि ये हम इसको मुरक्कबे नाकिस इशारी बनाएं या मुरक्कबे ताम जुमला इस्मिया बनाएं? नाकिस इशारी। नाकिस इशारी, वेरी गुड माशाल्लाह। अब अगर हम जी। इसको मुरक्कबे नाकिस बनाएंगे तो हाजा जो है वो उसको क्या नाम दें? मुरक्कब इशारी के दो जुज हाजा होते हैं। इशारा होगा और अलबैतु मुशारुन अलैहि होगा। माशाल्लाह, इसम जी। इशारा और और मुशारुन इलैह, वेरी गुड माशाल्लाह। अब इसम इशारा और मुशारुन इलैह मिल के जो मुरक्कब बनाते हैं उस मुरक्कब का नाम क्या है? इसका नाम है मुरक्कब इशारी। यस, गुड, दोनों मिल के बन जाएगा मुरक्कब इशारी। अब जी। हम चलते हैं दूसरी तरफ। जी। हाजा
پہلے کی طرح پھر پوچھتی ہوں کہ یہ معرفہ ہے یا نکرہ؟ جی یہ معرفہ ہے. اور بیتن یہ نکرہ ہے. گڈ. اب کیا بنے گا؟ یہ ہم اس کو مرکب اشاری بنائیں یا جملہ اسمیہ بنائیں؟ یہ مرکب تام ہے اور یہ جملہ مبتدا اور خبر ہے. جملہ ویری اسمیہ. گڈ ماشاء اللہ. حاضہ ہو گیا مبتدا اور بیتن ہو گیا خبر. جی. اور دونوں مل کے کیا بنیں گے؟ جملہ یہ وہ بنے گا جملہ اسمیہ. ویری گڈ. جملہ اسمیہ. ماشاء اللہ ویری گڈ. بہت اچھا کیا آپ نے. جی نیکسٹ ہمارے ساتھ اب کون سی سسٹر آئیں گی؟ جی میں آج جی جی بالکل آ جائیں. جی السلام علیکم جس نے بھی ورحمۃ آگے اللہ بھی نیکسٹ وبرکاتہ. پارٹیسپیٹ کرنا ہے وہ ریڈی رہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اسی طرح سمپل سے یہ سب قرآن اب البیتو نہیں تھا جو پچھلی سائڈ میں تھا وہ قرآن پاک کا نہیں تھا, وہ میں نے صرف تھوڑا سا وہ کلر ڈال کے وہ گھر ڈال کے اب سے جو ہے نا یہ سب قرآن پاک میں سے میں نے آیات میں سے لی ہیں انشاءاللہ. تو جی سسٹر آپ مجھے یہ بتائیں حاضہ معرفہ ہے یا نکرہ؟ معرفہ. ویری گڈ. عدوٌ یہ کیا ہے, معرفہ یا نکرہ؟ یہ دیکھنے میں تو نکرہ لگ رہا ہے لیکن کیونکہ یہ دونوں جز اس کے معرفہ ہوتے ہیں. لیکن یہ اگر نکرہ ہے تو آپ کہیں نکرہ ہے. نکرہ دیکھنے ہے. میں نکرہ لگ رہا ہے نا تو یہ نکرہ ہی ہے. جی جی ٹھیک ہے. تو معرفہ پلس نکرہ کیا بنے گا؟ مرکب یہ ناقص جملہ یا مرکب؟ مرکب تام بنے گا جملہ اسمیہ. ویری گڈ. تو اب جملہ مبتدا اسمیہ کے خبر. دو جز. مبتدا اور خبر. ویری گڈ. حاضہ ہو گیا مبتدا, عدوٌ ہو گیا خبر اس کی. خبر. اب یہ دونوں مل کر کیا بنیں گے؟ یہ اب بنیں گے جملہ اسمیہ مرکب تام. ویری گڈ. اب اس کا ترجمہ میں آپ کو خود بتا دیتی ہوں. اس کا ترجمہ ہے یہ دشمن ہے. دیکھیں پورا اس کا یہاں پہ ترجمہ کیا گیا. ٹھیک ہے, یہ جی دشمن ہے. آگے چلتے ہیں. اگلا نیکسٹ پارٹ جو ہے حاذا عارض. حاذا تو آپ سب کو پتہ چل ہی گیا کہ یہ بار بار آ رہا ہے تو یہ معرفہ, اسم اشارہ ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. جی. عارض کیا ہے, معرفہ یا نکرہ؟ نکرہ. ویری گڈ. اب یہ معرفہ نکرہ کیا بنے گا؟ اب یہ جملہ اسمیہ بن گیا, مرکب تام بن گیا, اور یہ ہو گیا یہ مبتدا اور خبر. مبتدا اور خبر, اور مل کے یہ دونوں بن جائیں گے جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. ویری گڈ. اس کا ترجمہ ہے یہ بادل ہے. عارض کا مطلب ہے بادل. ٹھیک ہے. آپ کس طرح جی انشاءاللہ یہاں پہ جو ہے نا یہ چھوٹی چھوٹی آیات سے آپ کی ووکیبلری بھی بڑھے گی. یہ سب قرآن پاک کی, کیونکہ میں نے جملے بنائے نکالے ادھر سے ہی مطلب یہ نکالے ہیں آیات میں سے, تو انشاءاللہ آپ کی اس میں وہ بھی پریکٹس ہو جائے گی ووکیبلری کے لحاظ سے. انشاءاللہ. نیکسٹ ہمارے ساتھ کون آنا چاہیں گی؟ رول نمبر 11 آپ آئیں گی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی آپ مجھے یہ بتائیں حاذا معرفہ ہے یا نکرہ؟ معرفہ. ویری گڈ. بیان یہ کیا ہے, معرفہ یا نکرہ؟ نکرہ. نکرہ. تو معرفہ پلس نکرہ کیا بنے گا؟ مرکب تام مبتدا خبر. ویری گڈ. حاضہ ہو جائے گا مبتدا اور اس کی پھر آگے خبر بیان کی جا رہی ہے, بیانون اس کی ہوگی خبر. دونوں مل کے کیا بنیں گے؟ جملہ اسمیہ. ویری گڈ. اس کا ترجمہ ہو جائے گا یہ بیان ہے. اب یہاں پہ یہ جو آگے للناس ہے نا, بہت جلد جی اگلے سے اگلے لیکچر پہ ہم سیکھیں گے کہ یہ کیا چیز ہے اور یہ کیسے آیا ہے جملے کے اندر. للناس انشاءاللہ سٹیپ وائز ہم چلیں گے. ابھی تک ہم جو ہے نا 2 لفظوں پر ہیں آج تک. آج کا جو لیکچر تھا یہاں تک, اب ہم 2 لفظوں سے اب ہم باہر نکلیں گے اگلے لیکچر میں. یہاں پہ تیسرا لفظ اب ہم دیکھیں گے کہ وہ آئے گا تو وہ کیا بنے گا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں مرکب اشاری اور مرکب توصیفی دونوں کو لے کر آؤں گی ایک ساتھ جملہ اسمیہ میں, کہ مرکب اشاری بھی ہوگا مطلب اور مرکب توصیفی دونوں مل کے اگر جملے کے اندر آئیں گے تو وہ پھر جملہ ظاہر پتہ 2 سے 3 جملے 3 کلمات ہو جائیں گے. ابھی یہ صرف 2 کلمات ہیں نا, صرف 2 حرف ہے, جی 2 لفظ ہیں, 2 words.
تو جب اگلے لیکچر میں انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے کو ہم جو ہے نا تیسرا ایک اور لفظ آگے لے کر آئیں گے, پھر ہم چوتھے پہ آئیں گے, پھر ہم پانچویں پہ, تو کرتے کرتے ہماری آیت بڑی ہوتی چلی جائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. ٹھیک ہے, آپ مجھے بتائیں نیکسٹ, آگے نیکسٹ والے پہ آ جائیں. ھذا بلاغن, آپ بتاتی جائیں جو پیچھے ہوا تھا نا اسی طرح, تو میں آگے سلائڈ چلاتی جاتی ہوں. ھذا معرفہ بلاغن نکرہ. ھذا مبتدا بلاغن خبر. ویری گڈ. دونوں مل کے کیا بنیں گے؟ مبتدا خبر جملہ اسمیہ. اب اس کا ترجمہ ہے کہ یہ پیغام ہے. بلاغن کا مطلب پیغام, کوئی بات پہنچانے والی جو چیز ہوتی ہے, اطلاع نامہ کہہ دیں اس کو, پیغام کہہ دیں, پہنچانے. بلغہ کا مطلب ہوتا ہے وہ پہنچا, پہنچنے والی کوئی چیز, تو وہ پیغام ہو سکتا ہے یا کوئی بھی ایسی چیز. اور وہی بات ہے کہ للناس, یہ ہمارا اگلے سے اگلا لیکچر میں ہم کریں گے کہ یہ للناس کیا ہے. انشاءاللہ جب اگلے سے اگلا لیکچر آئے گا تو ہم یہی آیات دوبارہ لے کر آؤں گی, اور پھر ہم دیکھیں گے کہ للناس اس آیت کے اندر کیا بن رہا ہے. اگلے لیکچر میں ہم ابھی مرکب توصیفی اور اشاری کو تھوڑا سا مزید اور کریں گے, جملے کو تھوڑا آگے لے کے جائیں گے انشاءاللہ. جی نیکسٹ ہمارے ساتھ کون سی سسٹر آئیں گی؟ میری خواہش ہے جو نیو سسٹرز ہیں ان میں سے کوئی آئیں. جی آ جائیں, رول نمبر 5 آپ آ جائیں انشاءاللہ. اس کے بعد انشاءاللہ سلمہ ملک آپ انشاءاللہ. جی رول نمبر 5 آپ آ جائیں. جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. جی مجھے یہ بتائیں کہ ذالکہ جو ہے یہ معرفہ ہے یا نکرہ؟ معرفہ ہے. ویری گڈ. الیوم کیا ہے؟ اس میں ال لگا ہے اس لیے یہ بھی معرفہ ہے. ویری گڈ. معرفہ پلس معرفہ کیا بنے گا؟ جی ناقص یا تام؟ مرکب ناقص بنے گا, اور یہ ہو اور جائے مطلب گا ناقص کی کون سی قسم بنے گا؟ ذالکہ ہو جائے گا اس میں اشارہ, اور یہ ہو جائے گا الیوم مشار الیہ. تو ویری گڈ. مرکب اشاری ہوا یہ. ویری گڈ ماشاء اللہ, دونوں مل کے بن گیا مرکب اشاری. اب اس کا جی. ترجمہ بنے گا وہ دن. یہ ہاں وہ دن, جی سوری وہ ٹھیک دن. ہے. ویسے زیادہ تر قرآن پاک میں جو ہے نا جو اسم اشارہ بعید استعمال ہوئے, دور کے اشارے, تو ان میں بھی یہی ترجمہ کرتے ہوئے یہ کا مفہوم آتا ہے. زیادہ تر ہوتا یہ زیادہ تر جو دور کے اشارے ہیں, لیکن ترجمے میں آپ نے اکثر نوٹس کیا ہوگا ترجمہ کرتے ہوئے جب ہم مصحف میں جب ہم ترجمے والے قرآن پاک کھولتے ہیں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ یہ کا ہی لکھا ترجمہ رہتا ہوا ہوتا ہے. جی, جیسے ذالک الکتاب. ہاں جی اس طرح. تو نیکسٹ اب دوسری سائڈ پہ آ جاتے ہیں, ذانکہ. اچھا ذانکہ پہ جانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ وہ ایک لفظ ہے جو ہم نے پچھلے لیکچر میں نے بتایا تھا نا کہ مثنیٰ کے جو جتنے بھی قریب یا دور کے اشارے ہیں ٹوٹل 4 بار آئے ہیں, جس میں سے ذانکہ صرف ایک بار آیا ہے قرآن پاک میں, اور وہ یہی جگہ ہے. یہاں پہ آپ سمجھ لیں کہ یہ یہیں پر اسی پورے قرآن پاک میں بس یہ اس جگہ پہ یہ آیت ہے وہ جہاں پہ یہ استعمال ہوا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ آیا جملہ ناقص, یہ آیا مرکب ناقص بن کر آیا ہے یا مرکب تام, وہ ابھی ہم سیکھ لیں گے. تو آپ اس ایک ہی لفظ آیا ہے, ایک ہی بار آیا ہے یہ والا ذانکہ, بعید کا اشارہ. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ انشاءاللہ اس کو دیکھ لیتے ہیں. جی سسٹر آپ بتائیں کہ یہ جو ذانکہ ہے یہ تو میں نے بتا دیا کہ یہ مثنیٰ ہے, یہ ڈوئل کا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ مجھے یہ بتائیں معرفہ یا نکرہ؟ معرفہ ہی رہے گا کیونکہ اس میں اشارہ معرفہ ہوتے ہیں. جی ویری گڈ. اور برہانانی ہے تو مثنیٰ لیکن یہ تو نکرہ ہے. ہاں بالکل, یہ بھی مثنیٰ ہے لیکن نکرہ ہے کیونکہ اس کا ال نہیں لگا. ویری گڈ. معرفہ پلس نکرہ کیا بنے گا؟ یہ مبتدا خبر یعنی جملہ اسمیہ مرکب تام. ویری گڈ. تو یہ پہلا حصہ ہو گیا مبتدا, تو دوسرا حصہ کیا بنے گا؟ خبر. خبر. دونوں مل کے بن جائیں گے جملہ اسمیہ. اب اس کا ترجمہ ہے کہ وہ دونوں دلیلیں ہیں. دلیل کہہ لیں اس کو آپ, یا روشن نشانیاں کہہ لیں, نشانیاں دلیلیں اس لحاظ سے, معجزے, اس طرح سے اس کا ترجمہ کیا جا سکتا ہے.
تو وہ دونوں اس لیے کیونکہ زانی کا ڈویل مصنع کا لفظ ہے، برہانانی بھی مصنع ہے، ڈویل ہے، دو چیزوں کے بارے میں اشارہ کیا جا رہا ہے، بتایا جا رہا ہے، اشارہ نہیں بات کی جا رہی ہے۔ زانی کا تو ہے تو اسم اشارہ ہی، لیکن یہاں پہ مبتدا بن رہا ہے، اور اس مبتدا کی پھر آگے خبر بتائی جا رہی ہے کہ وہ دونوں کیا، ان کی خبر ہے کہ وہ دونوں دلیلیں ہیں، پورا جملہ، اس کمپلیٹ سینٹینس۔ جی دیٹس گڈ۔ جی سلمہ آپ آ جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاذانی یہاں پہ، اچھا اس سلائیڈ پہ میں آپ کو بتا چلوں، ٹوٹل مصنع کے 4 لفظ آئے ہوئے ہیں نا قرآن پاک میں، ایک ہو گیا زانی کا جو ہم نے پیچھے کر لیا، اور ہاذانی 2 بار استعمال ہوا تھا قرآن پاک میں، ہاذانی 2 بار آیا ہے قرآن پاک میں، اور دونوں صورتیں اس سلائیڈ کے اندر ہے، دونوں ہی جو ہاذانی دونوں بار جو قرآن پاک میں آیا ہے، وہ دونوں آیتیں میں نے سامنے اسی سلائیڈ پہ رکھ دی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کی یہ دونوں لفظ بھی کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ رہا بس ایک لفظ ہاتینی، وہ حالت جر میں آیا ہوا ہے، اور جب انشاءاللہ ہم جر والی کنڈیشنز کو پڑھیں گے تو اس ٹائم پھر میں اس کو لے کر آؤں گی، تو آپ کے مصنع کے جو 4 بار استعمال ہوئے لفظ ہوں گے وہ سارے ہی کور ہو جائیں گے۔ تو ہاذانی 2 بار قرآن پاک میں آیا ہے، دونوں جو جن آیتوں میں آیا ہے وہ دونوں میں نے یہاں پہ استعمال لے آئی ہوں، آپ کو پتہ چل جائے گا یہاں پہ یہ کیا بن کر آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جی سسٹر آپ مجھے بتائیں، ہاذانی جو ہے معرفہ یا نکرہ؟ معرفہ، ہاں، اور یہ ساحرانی جو ہے یہ کیا ہے، معرفہ یا نکرہ؟ نکیرہ۔ ویری گڈ، یہ ہو گیا نکرہ۔ اچھا، یہ شروع میں جو میں نے ساری سسٹرز نے جو کیا ہے وہ یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ جتنی بھی آپ نے کیے ہیں مبتدا اور خبر جو کیے ہیں وہ سارے کے سارے معرفہ تو ہیں، یہ ساتھ میں رفع بھی ہے، ٹھیک ہے؟ کہ مبتدا اور خبر ہمیشہ جو ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں، رفع حالت میں ہوتے ہیں، تو اس وقت یہ ہاذانی بھی جو ہے یہ رفع حالت ہے، ٹھیک ہے؟ ساحرانی یہ بھی رفع حالت ہے، آنی کی آواز آ رہی ہے نا، آنی، تو یہ رفع حالت کی آواز ہے، یہ عینی نہیں ہے، یا اے نون نہیں ہے، یا اے نون ہوتا تو نصب یا جر ہوتا، یہ آنی کی آواز ہے تو یہ ہے رفع حالت۔ اچھا، اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ معرفہ نکرہ مل کے کیا بنے گا، مرکب ناقص یا تام؟ مرکب تام۔ ویری گڈ، اور مرکب تام میں کیا بنے گا، جملہ اسمیہ یا جملہ فعلیہ؟ جملہ اسمیہ۔ ٹھیک، جملہ اسمیہ کے یہ دو جو جز کیا کیا بنے گے، مبتدا خبر۔ مبتدا خبر، مبتدا خبر مل کے دونوں بن جائیں گے جملہ اسمیہ۔ اس کا ترجمہ ہے یہ دونوں جادوگر ہیں، ساحر ہوتا ہے ایک جادوگر، اور ساحرانی 2 جادوگر، اور ہاذانی بھی 2 کے لیے ہے، مثنیٰ ڈوئل کا ہے، یہ دونوں جادوگر ہیں یا یہ 2 جادوگر ہیں، ایک ہی بات ہے، ٹھیک ہے؟ اگلے چلتے ہیں، ہاذانی خصبانی، یہاں پہ آ جائیں، بتاتی جائے میں آگے سلائیڈ کا کرتی جاتی ہوں۔ جی، حاذان معرفہ، آنے نکیرہ۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، کیا کیا حاذان بنے گے؟ جی جی، معرفہ ہو کر مبتدا، خصمان نکیرہ۔ ویری گڈ، اب یہ دو مبتدا اور خبر مل کے بن جائیں گے جملہ اسمیہ۔ ویری گڈ، ان کا ترجمہ ہے یہ دونوں فریق ہے، 2 گروہ، ٹھیک ہے؟ 2 پارٹیز کہہ لیں، 2 گروہ کہہ لیں، 2 جماعتیں کہہ لیں، 2 فریق، ٹھیک ہے؟ اس سینس میں ہے یہ۔ تو یہ دونوں 2 کا اس لیے کیونکہ یہ مثنیٰ کے لفظ استعمال ہوئے ہیں، اور آنی کی آواز دیکھیں دونوں میں آ رہی ہے، تو دونوں ہی حالت رفع میں ہے، آنی آنی یہ رفع کی علامت ہے، تو یہ دیکھیں صرف 2 بار آیا ہے لفظ قرآن پاک میں، اور دونوں کی آپ کی تیاری ہوگی، دونوں ہی جملہ اسمیہ بن کر آئے ہیں، مبتدا اور خبر بن کر آئے ہیں، تو یہ قرآن پاک میں جہاں آئیں گے تو آپ نے یہ مبتدا اور خبر ہے۔ البتہ جو ہاذانی ساحرانی ہے نا اس میں تھوڑی سی اور بھی ڈیٹیل ہے، وہ انشاءاللہ ہم جب ایک ٹاپک آگے ہم جا کے کور کریں گے تو میں یہ آیت دوبارہ لاؤں گی، تھوڑی سی اس کے اندر ڈیٹیل اور بھی ہے کہ یہ ہاذانی کچھ اور بھی بنے گا، یہ ساحرانی تو بالکل 100% ٹھیک ہے، البتہ ہاذانی جو ہے نا یہ مبتدا سے کچھ اور چینج ہوگا،
वो जब आएगा मौका तो इंशाल्लाह उस टाइम मैं बताऊंगी इंशाल्लाह कि वो क्या चेंज होगा। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ तक हो गया। यहाँ पे मैं आपको ये लास्ट, आपको सबको स्लाइड याद होगी, ये जमा के मैंने 3 आयात बताई थी, जिसमें से ये जो 2 आयात है ना, ये तो बन रही है मुरक्कब इशारी। अलबत्ता ये जो तीसरी आयत है ना, उलाइकल मुकर्रबून, ये सूरतुल वाक़िया की आयत नंबर 11 है। बज़ाहिर देखने में ये मुरक्कब इशारी लग रहा है, क्योंकि दोनों मारिफा है, दोनों मारिफा है, इनका अदद, जिन्स, वसत, इराब सब कुछ बराबर है, सब में मुताबिकत है, तो ये मुरक्कब इशारी लग रहा है। लेकिन ये मुरक्कब इशारी नहीं है। जब हम पूरी सूरत को एनालाइज करते हैं ना, तो फिर उसके मुताबिक हम चलते हैं। अगर मैं यहाँ तक इसको सिर्फ इस तरह देती ना, तो ये तो फिर हम कहते कि एज ए मुरक्कब इशारी है। लेकिन अब हम जब पूरी सूरत को, पिछली आयतों को भी एनालाइज करते हुए, जब हम इस आयत को भी एनालाइज करेंगे, जिसको मैं आगे इंशाल्लाह बताती हूँ, तो ऐसे है ये सूरत हाल। ये सूरत है, और सूरत के अंदर ये एक पूरी आयत के तौर पर आया है। ये जो मुरक्कब है, ये एक आयत है, पूरी की पूरी आयत है। इसके आगे पीछे इस आयत के अंदर कुछ नहीं है। इस आयत के अंदर, इस उलाइका से पहले भी कुछ नहीं है, और अल मुकर्रबून के बाद भी इस आयत के अंदर कुछ नहीं है। ऐसी सूरत में हम क्या करेंगे, जो मैंने सूरतुल इखलास में, याद है जिन जिन ने सूरतुल इखलास अटेंड की थी उन्हें याद होगा कि मैंने बताया था कि जब सूरत के अंदर, आयत के अंदर सिर्फ 2 ही जुज हो, सिर्फ 2 जुज, 2 ही लफ्ज हो, तो हमारी पहली कोशिश होनी चाहिए कि हम उसको मुरक्कब ताम में कन्वर्ट करें, जुमला इस्मिया में कन्वर्ट करें। क्योंकि हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए कि बात मुकम्मल हो, बात समझ आए, ना कि हम उसको किसी भी नाकिस मुरक्कब में कन्वर्ट कर दें। तो अब ऐसी सूरत में चूंकि सिफ्त हुई ना, फिर मेरा ख्याल से आपने बताया था सिफ्त। हाँ, उस टाइम जो सूरतुल इखलास था वहां पे वो सिर्फ थी, वो मुरक्कब तौसीफी लग रहा था, लेकिन मुरक्कब तौसीफी था नहीं। जी ठीक है, वो भी मैंने इंशाल्लाह अगली स्लाइड में वो भी साथ ही, इसीलिए मैंने एक्सप्लेन करने के लिए वो किया, ताकि आप लोगों को वो भी ज़हन में आ जाएगा कि जब ऐसी सिचुएशन आ जाए कि जब आपके पास सिर्फ 2 ही लफ्ज हैं आयत के अंदर, और आपने शुरू से एनालाइज आप करते हुए आ रहे हैं, जब आप यहाँ पे पहुंचे हैं, तो अब आपने पूरी कोशिश ये करनी है कि आपने इसका पूरा तर्जुमा करना है। तो अब आप करेंगे कि वो ही मुकर्रब है या मुकर्रबीन है या वो ही करीब है। मुकर्रबून ये इस्मुल मफूल है, तो वही करीब किए जाने वाले हैं, या वही मुकर्रब है इसलिए लगाएंगे ताकि हमारा बात मुकम्मल हो, पूरी बात हो। तो यहाँ पे उलाइका बन जाएगा, मैं साथ साथ इरेज करती हूँ, उलाइका बन जाएगा मुब्तदा, और मुकर्रबूना बन जाएगा खबर। अब हम इसको इसम इशारा और मुशारुन इलैह नहीं कहेंगे, क्योंकि हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि हम इसको मुकम्मल जुमले, मुकम्मल मायने दें। एक पूरी आयत बन रही है ना, ये आयत है पूरी, तो पूरी आयत का तर्जुमा पूरा हुई होना चाहिए, बेहतर यही है, फर्स्ट प्रायोरिटी ये होनी चाहिए। तो इस वजह से यहाँ पे ये अब उलाइका मुब्तदा और अल मुकर्रबूना खबर होगा, और हम इसका पूरा तर्जुमा करेंगे, फिर जुमला इस्मिया बनाएंगे इसको। और यहाँ पे ये चीज बताती चलूं कि ये बहुत कम ऐसी सूरत हाल होती हैं, गिनी चुगनी, बहुत कम। अब जितने भी इससे इशारा मैंने दिए हैं, उसमें से ये एक ही एग्जांपल है सिर्फ, ठीक है, यानी बहुत कम। लेकिन ये कि आप लोगों को, क्योंकि टॉपिक चल रहा है इसम इशारा का, तो थोड़ी बहुत अवेयरनेस जो है ना होनी चाहिए कि इस तरह की सिचुएशन हो तो हम मुरक्कब ताम यानी जुमला इस्मिया में बनाएंगे ऐसी सिचुएशन में। तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, इसमें कोई वो नहीं कि हम उसको लकीर के फकीर हो कि नहीं ये मुरक्कब इशारी है तो बस हमने इसको मुरक्कब इशारी ही कहना है। थोड़ा बहुत जो है वो चेंज किया जाता है, ठीक है, सूरत हाल के मुताबिक। इसी चीज को यहाँ पे देखें, यहाँ पे ये सूरतुल इखलास, यहाँ पे अल्लाहु स्वमदु, बज़ाहिर देखने में ये मुरक्कब तौसीफी लग रहा है, अल्लाहु मौसूफ और अस्वमदु तो सिर्फ लग तो ऐसे रहा है ना। लेकिन चूंकि ये पूरी आयत है, तो हमारी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए कि हम इसको जुमला इस्मिया बनाएं, इसमें मुकम्मल मायनी पैदा करें, मुकम्मल मफहूम इसका दें, ना कि ना मुकम्मल अधूरी बात हो। तो हमें भी कहना चाहिए कि इसका तर्जुमा कि अल्लाह बेनियाज है, पूरी बात हो। तो हमने अल्लाह लफ्जुल जलाला को मुब्तदा और अस्वमदु को हमने खबर कहा था, ठीक है। तो बिल्कुल वही चीज मुरक्कब इशारी में भी आ गई, एक एग्जांपल आपको समझ लग गई।
मरकब तौसीफी की भी देखें एक एग्जांपल आ गई कि मरकब तौसीफी देखने के बावजूद, दिखने के बावजूद हम इसको मरकब इसम इशारा जुमला इस्मिया कह रहे हैं कि मुब्तदा है और खबर है। इसी तरह मरकब इशारी की भी एक एग्जांपल आपके सामने आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। तो थोड़ा बहुत ये नॉलेज, ये वही बात है कि कुरान पाक में ये चीजें बहुत कम इस्तेमाल हुई हैं इस तरह से आयात। तो अगर आ जाए तो इसमें आपने घबराना नहीं है कि ये चेंज क्यों हो गया, थोड़ा बहुत हो जाता है, इस तरह कर सकते हैं। आयत है पूरी तो इसलिए उसका तर्जुमा हमने फुल करना है। अच्छा, अब ये जो कुछ आपका होमवर्क आ गया है जी, ये पेज है, मैं आपको इन सब के स्क्रीनशॉट्स भेजूंगी। ये है जिस तरीके से मैंने पीछे एनालाइज किए है ना, कोशिश करें आप उसी तरह एरो के निशान लगा के तो आप उसको करें। स्पेशली जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनसे मैं ये एक्सपेक्ट करूंगी आप बाकायदा इसी तरह से जब तरकीब करें ना, जब आपको दो दो लफ्जों से मैंने तरकीब स्टार्ट कर दी आप लोगों की, कि आप लोगों ने तरकीब जो है ना किस तरीके से एनालाइज करना है, आयत को एरो के निशान लगाने हैं, फिर जो हिस्सा अगर वो मुब्तदा है तो लिखे मुब्तदा है, अगर वो खबर है तो खबर, अगर मुशारुन इलैह है तो मुशारुन इलैह, फिर दोनों को जोड़ेंगे, दोनों मिल के क्या बन रहे हैं। तो वो जिस तरह एक आयत तरकीब होती है, 2 से ये 3 पे जाएंगे, 3 से हम चौथे लफ्ज पर आएंगे, फिर 5वें पे एक एक करके इंशाअल्लाह। तो ये सब पेजेस के स्क्रीनशॉट्स मैं आपको भेजूंगी, 5 पेजेस हैं, ठीक है। तो ओहो ये तो स्लाइड चल पड़ी है, ये खाली ब्लॉक्स हैं, इनको आपने इस तरह से फिल करना है। ठीक है, ये थोड़ा सा एक डेमो दे दिया कि आपने किस तरह तैयार करना है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हुआ। इसके अलावा इसके साथ साथ आपको मैंने ऑनलाइन एक्सरसाइज में रेडी कर दी थी मैंने रात को, मैं आपको भी वो भी शेयर करती हूँ। ऑनलाइन एक्सरसाइज भी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं वो ऑनलाइन एक्सरसाइज का लिंक दे दूंगी। तो आप सबने ऑनलाइन एक्सरसाइज भी करनी है, ये रिटन होमवर्क भी करना है। पूरा वीक है, नेक्स्ट ट्यूसडे तक आपके पास टाइम है, तो नेक्स्ट ट्यूसडे तक इंशाल्लाह आप थोड़ा थोड़ा करके जब आपको टाइम मिले तो आप करती जाए और फिर मुझे भेजिएगा, मुझे शेयर कीजिएगा, इंशाल्लाह मैं चेक करूंगी आपका। तो दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाह खैरन अस्सलामु कसीरा। अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फी अमानिल्लाह। फी अमानिल्लाह।